अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए असहाबे कहफ के हवाले से कुछ ऐसी जानकारियाँ लेकर आया हूँ कि जिनको सुनने के बाद यकीनन आपके होश उड़ जाएंगे। बहुत से लोगों के दिल में ख्याल होगा कि असहाबे कहफ का एक कुत्ता भी था जिसके ऊपर जन्नत वाजिब हो गई। ऐसी कौन सी वजह थी जिसकी वजह से अल्लाह ने उसको जन्नती बना दिया? मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि कुत्ता जो होता है वो यकीनन नापाक जानवर है, लेकिन नापाक जानवर होने के बावजूद असहाबे कहफ का जो कुत्ता था वो जन्नती कैसे हो गया? यकीनन हमारे दिल के अंदर ये ख्याल ज़रूर आता होगा और आज मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से अल्लाह ने उसको जन्नती बना दिया। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, कुत्ते की नापाक होने की 3 वजहें हैं। आप सभी को बता दूं, सबसे पहली जो वजह है वो ये है कि जब अल्लाह की रहमत बरस रही होती है उस वक्त वो यकीनन औंधे मुँह सो जाता है। कहने का मतलब यह है कि वो सारी रात जागता है, लेकिन जब सुबह फजर का वक्त आता है, जिस वक्त अल्लाह रहमत बरसाता है, जिस वक्त अल्लाह बरकत बरसाता है, उस वक्त वो औंधे मुँह सो जाता है। इसीलिए अल्लाह ने उसको नापाक जानवर के अंदर करार दे दिया। साथ ही साथ दूसरी वजह इसकी ये भी है कि वो अपने हम जिन्स को देखकर, यानी वो कुत्ते को देखकर ही भौंकने लगता है। कहने का मतलब यह है कि वो अपने अलावा किसी और कुत्ते को देखना नहीं चाहता है, दूसरे कुत्तों से वो नफरत करता है और उनके ऊपर भौंकने लगता है, और इसी वजह से अल्लाह ने उसको नापाक जानवर करार दे दिया। आखिरी जो तीसरी वजह है कुत्ते की नापाक होने की वो ये है कि वो जितना खाना खाता है वो उसको बचा लेता है, यानी वो किसी और कुत्ते को देना पसंद नहीं करता है, और जो खाना बच जाता है उसको वो ज़मीन के अंदर दफन कर देता है। यानी वो खाना खाता तो है, पेट भरने के बाद उसको दफन भी कर देता है, किसी को देना पसंद नहीं करता है। इसीलिए अल्लाह ने उसको नापाक जानवर करार दे दिया। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आपको मालूम पड़ गया होगा कि वो यकीनन नापाक कैसे हो गया, इसकी क्या वजहें हैं। लेकिन आप सभी के दिल में यकीनन ये ख्याल बार बार आ ही रहा होगा कि यकीनन ये कुत्ता नापाक है, उसके बावजूद असहाबे कहफ का जो कुत्ता था वो जन्नती क्यों हो गया? तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, मैं आप सभी को बता दूं, असहाबे कहफ के बारे में बताया जाता है कि उनकी जो तादाद थी वो 3 थी या 5 थी या 7 थी। बहरहाल कुरान मजीद के अंदर इनका वाक़या तो आया है, लेकिन उनकी संख्या के बारे में नहीं बताया गया है। जैसा कि कुरान मजीद के अंदर असहाबे कहफ के हवाले से एक सूरत भी उतरी है। आप सभी को बता दूं, असहाबे कहफ का वाक़या कुछ इस तरीके से कि असहाबे कहफ जो थे वो अल्लाह के मानने वाले थे, अल्लाह की हम्दो सना को बयां करने वाले थे, और उनके ज़माने में एक बादशाह जिसका नाम दकियानूस था। आपको बता दूं, ये जो बादशाह था ये किसी भी मसीह को देखना पसंद नहीं करता था, और असहाबे कहफ जो थे वो मसीह थे। तो असहाबे कहफ अपने ईमान को बचाने के लिए शहर से भाग गए और वो जाकर एक गार के अंदर छुप गए। आप सभी को बता दूं, असहाबे कहफ के साथ एक कुत्ता भी रहा करता था जो उनका बहुत ही ज़्यादा वफादार था और उनकी हिफाजत भी किया करता था। तो मैं आप सभी को बता दूं, जब असहाबे कहफ गार के अंदर चले गए तो ये जो कुत्ता था ये बाहर ही खड़ा रहा। आप सभी को बता दूं, जब दकियानूस बादशाह जो होता है उस गार के पास पहुंचता तब यकीनन कुत्ता जो था बाहर ही खड़ा था। तो अक्सर होता ये था कि ये जो कुत्ता था वो उनके ऊपर भौंकने लगता था, लेकिन आज कुत्ते की जो फितरत थी वो यकीनन तब्दील हो गई, यानी आज वो लोगों को देखकर भौंका नहीं और चुपचाप गर्दन नीचे कर ली। तो ये चीज़ देखने के बाद दकियानूस बादशाह जो था वो ये बात कहता है कि इस गार के अंदर कोई नहीं होगा, क्योंकि अगर इस गार के अंदर कोई होता तो ये ज़रूर भौंकता अपने मालिक की जान बचाने के लिए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, कुत्ते की ये जो अदा थी अल्लाह को इतनी ज़्यादा पसंद आ जाती है कि फ़ौरन ही अल्लाह ताला उसके ऊपर जन्नत को वाजिब कर देता है। आप सभी को बता दूं, बताया ये जाता है कि जब असहाबे कहफ उस गार के अंदर दाखिल हुए तो वो यकीनन अल्लाह के हुक्म से सो गए, और आपको बता दूं लगातार वो 309 सालों तक सोते रहे। जब असहाबे कहफ को अल्लाह ने नींद से बेदार किया तो उनको शदीद की भूख लगने लगी। जब असहाबे कहफ में से एक शख्स बाहर निकला, शहर की तरफ रवाना हुआ खाना लेने के लिए, तो उसके पास कुछ पुराने सिक्के थे। जब खाना खरीदने के लिए उसने वो पैसे दिए तो जो लोग थे वो बहुत ही ज़्यादा हैरान हो गए, ये जो सिक्के हैं आज से 300 साल पहले ही बंद हो चुके हैं। तो असहाबे कहफ जो थे वो दुकानदार को अपना पूरा वाक़या सुनाते हैं कि किस तरीके से वो दकियानूस बादशाह से बचते हुए गार के अंदर छुप गए थे और अल्लाह ने किस तरीके से उनके ऊपर नींद तारी कर दी। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, अल्लाह ने असहाबे कहफ को 309 सालों तक इसलिए सुला के रखा क्योंकि जिस दौर में असहाबे कहफ उठने वाले थे उसी दौर में एक फितना शुरू हो चुका था कि लोग जो थे वो मरने के बाद जी उठने के ऊपर यकीन नहीं कर रहे थे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो बात थी वो बहुत तेजी के साथ फैल गई और ये जो खबर थी उस दौर के जो बादशाह थे उन तक पहुंच गई।
اور میں آپ سبھی کو بتا دوں وہ جو بادشاہ تھا وہ مسیح تھا. جب اس نے یہ سارا واقعہ سنا تو وہ بہت ہی زیادہ خوش ہوا. یعنی وہ جو بادشاہ تھا وہ بھی اللہ کا ماننے والا تھا. اس کے بعد اصحاب کہف کی انہوں نے بہت ہی زیادہ خاطرداری کی, مہمان نوازی کی. تو اس کے بعد اصحاب کہف دوبارہ سے غار کے اندر آ گئے اور پھر اللہ کے حکم سے ان کی روح قبض ہو جاتی ہے اور اسی غار کے اندر ان کی قبر بنا دی جاتی ہے. اگر آج بھی آپ جا کر دیکھنا چاہیں تو یقیناً آپ کو ان کی قبریں مل جائیں گی. میرے پیارے مسلمان بھائیوں, اس واقعے کے بعد مجھے ایک اور واقعہ یاد آتا ہے جو یقیناً اسی حوالے سے اسی طریقے سے ایک واقعہ پیش آیا تھا غار ثور کے اندر. یقیناً غار ثور کا نام یاد آیا ہوگا تو یقیناً سبھی کے ذہن کے اندر وہ واقعہ آ گیا ہوگا. لیکن جن کے ذہن کے اندر وہ واقعہ نہیں آیا ہے تو میں آپ سبھی کو بتا دوں, کفار مکہ جو تھے وہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو نقصان پہنچانا چاہتے تھے, لیکن اللہ کے حکم سے آپ کو یہ بات پہلے ہی معلوم پڑ گئی اور کفار مکہ آپ کے گھر آتے کہ اس سے پہلے ہی آپ یقیناً روانہ ہو چکے تھے اور آپ جا کر غار ثور کے اندر آرام فرمانے لگے تاکہ کفار مکہ کی نظر جو ہے وہ آپ کے اوپر نہ پڑے. لیکن میرے پیارے دوستوں, اللہ کی شان دیکھیے کہ اللہ نے کس طریقے سے مدد فرمائی. یعنی میرے پیارے دوستوں, جیسے ہی غار ثور کے اندر آپ تشریف لے کر گئے, فوراً ہی اللہ کے حکم سے ایک مکڑی نے غار ثور کا جو منہ تھا اس کو یقیناً اپنے جالے سے بن دیا. اور میرے پیارے دوستوں, اللہ کے حکم سے ایک کبوتر نے آ کر فوراً ہی وہاں پر انڈا بھی دے دیا. تو میرے پیارے دوستوں, جب کفار مکہ غار ثور کے پاس پہنچے تو وہ یہ سمجھے کہ غار ثور کے اندر کوئی اگر جاتا تو یقیناً یہ جو مکڑی کا جالا ہے وہ یقیناً ٹوٹ جاتا, لیکن یہ بالکل صحیح سلامت ہے, اسی لیے اس غار کے اندر کوئی بھی نہیں گیا ہوگا. ساتھ ہی ساتھ یہاں پر کبوتر نے بھی انڈے دے رکھے ہیں تو ہرگز یہاں پر وہ نہیں آئے ہیں. میرے پیارے دوستوں, یقیناً آپ دیکھ لیجئے اللہ کی شان کہ کس طریقے سے اللہ نے مدد فرمائی. بے شک اللہ ہر شے کے اوپر قادر ہے. آپ سبھی کو بتا دوں, بتایا یہ جاتا ہے کہ جس کبوتر نے وہاں پر انڈے دیے تھے اس کی نسلیں آج بھی چلتی ہوئی آ رہی ہیں اور اللہ نے کبوتر کو اتنا زیادہ بلند کر دیا کہ آپ چاہے مکہ چلے جائیں, چاہے آپ مدینہ چلے جائیں, یقیناً آپ کو بے شمار کبوتر ملیں گے. یہاں تک کہ آپ کو بتا دوں وہاں کے کبوتر کو پکڑنا بھی یقیناً ایک بہت ہی بڑا گناہ ہے کیونکہ وہ جنتی کبوتر ہیں. اسی لیے جب بھی آپ مدینہ منورہ جائیں یا پھر مکہ جائیں تو ان کو چنے ضرور کھلائیں. یقیناً یہ آپ کے لیے بہت بڑی خوش نصیبی والی بات ہوگی کہ آپ نے جنتی کبوتروں کو چنے کھلائے. میرے پیارے مسلمان بھائیوں, جس کبوتر نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت فرمائی تو یقیناً آپ دیکھ لیجئے کہ کس طریقے سے ان کی نسلیں آج بھی برقرار ہے اور یقیناً تا قیامت تک رہے. تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں, مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سارے واقعات پسند آئے ہوں گے. لیکن میں ایک بات کہنا چاہوں گا آپ لوگوں سے, یعنی جس وجہ سے اللہ نے کتے کو یقیناً ناپاک قرار دے دیا, یعنی وہ ساری رات جاگتا ہے لیکن جیسے ہی فجر کا وقت آتا ہے تبھی وہ سو جاتا ہے. تو ویسے ہی حالات آج ہمارے ہو چکے ہیں کہ ہم ساری رات جاگتے ہیں لیکن جیسے ہی فجر کا وقت آتا ہے تبھی ہم سوتے ہیں. تو یقیناً ہمارے اوپر اللہ کی رحمتیں برسیں گی یا اللہ کی لعنتیں برسیں گی, یہ ہمیں سوچنا چاہیے. اور اگر دیکھا جائے تو تینوں ہی عادت آج انسانوں کے اندر پائی جاتی ہے. یعنی آج ایک انسان دوسرے انسان کو دیکھنا نہیں چاہتا ہے, یقیناً یہ کتے کی صفت تھی. اس کے علاوہ تیسرا جو میں نے آپ کو بتایا کہ یقیناً وہ خود کھاتا ہے لیکن وہ دوسروں کو دینا پسند نہیں کرتا ہے. اور یہی چیز آج انسانوں کے اندر بھی دیکھنے کو مل رہی ہے کہ انسان جو ہوتا ہے وہ یقیناً خود غرض ہو چکا ہے اور آج انسان یہی چاہتا ہے کہ سب کچھ میرے پاس آ جائے اور جو سامنے والا ہے اس کے پاس کچھ بھی نہ رہے. تو تینوں ہی عادتیں آج انسانوں کے اندر پائی جاتی ہیں, پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ ہم پریشان رہتے ہیں. وجہ اس کی یہی ہے کہ ہم اللہ کی ناراضگی کو لے رہے ہیں اور اللہ کی ناراضگی کو جو لیتا ہے وہ دنیا کے اندر بھی برباد ہوتا ہے اور وہ آخرت میں بھی برباد ہوگا. تو بہتر یہ ہے کہ ہم اللہ کو راضی کریں, اس کے رسول کو راضی کریں اور دنیا و آخرت کو اپنی سنبھال لیں. تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں, جتنی باتیں میں نے آپ کو بتائی مجھے لگتا ہے کہ آپ کو ساری باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی اور ان سی باتوں کے اوپر عمل بھی کریں گے. ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بھی بات پسند آئی تو ہماری ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا اور اس ویڈیو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا. ساتھ ہی ساتھ گزارش کروں گا کہ اگر اب تک آپ نے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے. چلیے دوستوں, میں پھر ملوں گا ایک اچھی اور پیاری ویڈیو ساتھ. اپنا خیال رکھیے, خوش رہے گا. جب تک کے لیے اللہ حافظ.